बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो हमारी शहरत से भी ज्यादा करीब है। देखती आंखों और सुनते कानों को हमारा सलाम। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपके हर काम में आसानी पैदा करे और आपको राह हिदायत पर रखे, आमीन। आज हम आपकी खिदमत में मालूमात से भरपूर वीडियो लेकर आए हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको वक्त के बारे में मालूमात फराहम करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। 2021 में साइंसदानों ने एक वार्निंग जारी की थी, जिसे सुनकर पूरी सोशल मीडिया पर यह बहस छिड़ गई कि क्या ये कयामत की एक बड़ी निशानी है। साइंसदानों की टीम के मुताबिक जमीन के घूमने की रफ्तार में एक गैर मुतवक्के तेजी आ चुकी है, जिसकी वजह से एक दिन अब 24 घंटों से कुछ हद तक कम हो चुका है। एक हदीस पाक के मुताबिक कयामत से पहले जमाना करीब आ जाएगा तो साल महीने की तरह, महीने हफ्ते की तरह, एक हफ्ता दिन की तरह, दिन घंटे की तरह और घंटा आग के शोले की तरह होगा। हमारी इस पूरी कायनात का निजाम वक्त के एक मखसूस दायरे में चल रहा है और कायनात वक्त की कैद से उस वक्त आजाद होकर अपनी तबाही की तरफ भागेगी जब हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूकेंगे। तब कायनात में कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। इस आखिरी घड़ी से कुछ लम्हे पहले हवा का एक झोंका अहले ईमान को महसूस होगा, जिससे उनकी रूह उनके जिस्मों से निकल जाएगी और जब आखिरी इंसान जिसका दिल ईमान से मुनव्वर होगा वो भी फौत हो जाएगा, तब बाकी दुनिया एक हैबतनाक आवाज से गूंज उठेगी और वही आवाज इस कायनात के खात्मे और एक नई न खत्म होने वाली जिंदगी का आगाज होगी। जब हर चीज फना हो जाएगी तब अल्लाह फरमाएगा कि कोई है जो बाकी हो, लेकिन तब कायनात का नामो निशान तक मिट चुका होगा और अल्लाह की जात के सिवा कोई नहीं होगा जो जवाब दे सके और हर तरफ खामोशी छा चुकी होगी। कयामत कब कायम होगी ये अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता, लेकिन अल्लाह ने इंसानों के लिए ऐसी निशानियों का जिक्र फरमाया है जिसको पूरा होता देख हम अंदाजा लगा सकते हैं कि कयामत कायम होने में अब वक्त इंतहाई कम रह गया है। जैसे कि पहले जिक्र हो चुका है कि हदीस के मुताबिक कयामत के करीब वक्त की रफ्तार इंतहाई तेज हो जाएगी और साल महीने के बराबर, महीना हफ्ते के बराबर, हफ्ता दिन के बराबर और दिन एक चिंगारी की तरह होगा। इस हवाले से साइंसदानों की 2021 की एक तहकीकात के मुताबिक जमीन की गर्दिश की रफ्तार में तेजी आ चुकी है, जिसकी वजह से एक दिन अब 24 घंटों से कम हो चुका है। हदीस में वक्त की जिस तेजी का जिक्र है उससे मुराद इस दुनिया में वक्त की कदर खो देना है। यानी आज लोग इतने मसरूफ हो चुके हैं कि उन्हें एक लम्हा फुर्सत का नहीं मिलता। एक इंसान की जिंदगी एक मशीन की तरह बन चुकी है और इंसान का मकसद आज सिर्फ पैसा कमाना बन चुका है। यही वजह है कि वक्त हमें महसूस नहीं होता, क्योंकि जब आप किसी काम में मसरूफ हो जाएं तो आपका ध्यान वक्त की तरफ नहीं होता और वक्त आपके लिए जल्दी गुजरता है। इस बारे में दूसरी राय यह है कि आज की जदीद टेक्नोलॉजी की वजह से फासलों में कमी आ चुकी है। यानी एक जगह से दूसरी जगह जाने में पहले जो वक्त लगता था, आज तेज रफ्तार सवारियों ने उस वक्त को इंतहाई कम कर दिया है। लेकिन क्या जमीन की गर्दिश में फर्क से जमीन पर मौजूद दिन रात की तब्दीलियों में भी फर्क आएगा? साइंसदानों ने जमीन की रफ्तार में जिस तेजी के बारे में कहा है वो इंतहाई कम वक्त है। इतना कम वक्त कि हमें महसूस नहीं होता। 1973 से 2005 तक इस अरसे में 5 जुलाई 2005 को अब तक 32 सालों में सबसे छोटा दिन तस्लीम किया गया था, लेकिन 2005 से 2020 तक 28 मरतबा ऐसा हुआ है कि एक दिन के टाइम में कमी आई हो। और साइंसदानों के मुताबिक हमारी जमीन की रफ्तार में पिछले 50 सालों में इंतहाई तेजी आ चुकी है, जिसमें आने वाले सालों में और ज्यादा तेजी आएगी। तो क्या मुस्तकबिल में ऐसा वक्त आ सकता है जब जमीन की ये गर्दिशी रफ्तार एक आम इंसान भी महसूस करेगा? और रफ्तार में इस तेजी का इंसानी जिंदगी पर क्या असर पड़ेगा? अगर ये रफ्तार तेज हो जाए, यहाँ तक कि 24 घंटे में 1 मिनट का फर्क आ जाए, तो जमीन पर मौजूद इंसान, जानवरों और दरख्त सब कुछ मिक्स हो जाएंगे और पूरी दुनिया का तवाजुन इंतहाई बिगड़ जाएगा। लेकिन साइंसदानों का मानना है कि ये सब अचानक नहीं होगा और जिस रफ्तार से जमीन की गर्दिश में तेजी आ रही है, तो इसे इस हद तक पहुंचने में एक लंबा अरसा दरकार है। ये वो हद होगी
جس کے بارے میں حدیث پاک میں بتایا گیا ہے کہ وقت کی رفتار انتہائی تیز ہو جائے گی، جس کی وجہ سے زلزلے اور شدید طوفان زمین پر تباہی مچا دیں گے، اور تب ہماری زمین پر زندگی ناممکن ہو جائے گی۔ قیامت کب آئے گی اس کا علم بے شک اللہ کو ہے، لیکن اس حوالے سے کچھ باتیں ایسی ہیں جنہیں آپ کو جاننا چاہیے۔ ایک وقت ایسا تھا جب اس پوری دنیا میں ایک اکیلا مومن تھا جو کہ ایک اللہ پر یقین رکھتا تھا، اور وہ تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ یعنی اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی پوری امت تھے۔ ایک حدیث پاک میں مسلمانوں اور اسلام کے بارے میں ذکر ہے کہ یہ دنیا میں کتنے عرصے تک رہیں گے۔ بخاری شریف کی ایک حدیث میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پچھلی امتوں کے مقابلے تم لوگ اس دنیا میں اتنی دیر ہی رہو گے جتنا عصر اور مغرب کے درمیان کا وقت ہوتا ہے۔ مسلمانوں، یہودیوں اور عیسائیوں کی مثال ایک ایسے شخص کی ہے جو کچھ لوگوں کو صبح سے شام کام کرنے کے لیے اجرت پر رکھے، لیکن وہ لوگ دوپہر تک کام کر کے کہتے ہیں کہ ہمیں تمہارے پیسوں کی ضرورت نہیں، ہم اس سے زیادہ نہیں کر سکتے۔ پھر وہ لوگ آتے ہیں جو عصر تک کام کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ ہم اتنا ہی کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں۔ پھر وہ شخص اور لوگوں کو لاتا ہے جو مغرب تک باقی کام مکمل کرتے ہیں، اور جن لوگوں کو پچھلے 2 گروپوں کا معاوضہ بھی مل جاتا ہے۔ پہلے 2 گروپوں کا عرصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم تک تھا، اور آخری گروہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا عرصہ دوپہر تک بنایا گیا، جس پر ان پر تورات نازل ہوئی، اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور تک ہے۔ پھر دوپہر سے عصر تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم کا عرصہ تھا، جن میں ان پر انجیل نازل ہوئی، اور اس کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، اور ان کی امت کا دور شروع ہوا، اور جن پر قرآن نازل ہوا، اور جن کا عرصہ عصر سے مغرب تک کا ہے۔ امام سیوطی رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا تھا کہ مسلمانوں کا عرصہ 1 دن کا ہے، اور اللہ کے ہاں 1 دن 1000 سال کے برابر ہے، لیکن اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سے اللہ نے اس امت کو آدھے دن کی مہلت اور دی، یعنی اس امت کا عرصہ 1500 سال بنتا ہے۔ آج ہم 1444 ہجری میں ہیں، تو کیا اس حساب سے مسلمانوں کے پاس 56 سال کا عرصہ بچا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا عرصہ تقریباً 2000 سال کا تھا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا عرصہ تقریباً 600 سال، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان 600 سال کا عرصہ تھا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا عرصہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عرصے تک۔ تو ان نمبر کو جب ہم ایک ایکویشن میں ڈالتے ہیں تو یہ اس طرح بنتا ہے: Age of Muslims is equals to 2000 years, approx minus 600 is equals to 1400 years approx۔ اللہ نے مسلمانوں کو 1 دن یعنی 1000 سال کا عرصہ دیا، لیکن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سے آدھے دن یعنی 5 سال کی مہلت مزید مل گئی، یعنی ٹوٹل 1500 سال۔ اب اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا عرصہ 2000 سال سے تھوڑا زیادہ ہو، اور اس کیلکولیشن کے حساب سے مسلمانوں کا عرصہ 1400 سال ہے، اور جس میں آدھا دن یعنی 500 سال جمع کریں تو یہ 1900 سال بنتے ہیں۔ اس بارے میں اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن یہ کیلکولیشن آسانی سے سمجھ آنے والی نہیں، اور وہ اس لیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ٹوٹل عرصہ کتنا تھا اس بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ لیکن ان تمام باتوں کے باوجود ہمیں یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ قیامت کا وقت انتہائی قریب آ چکا ہے، اور شاید مسلمانوں کا 1400 سال یا 1900 سال کا عرصہ پورا ہونے والا ہو، اور کیا پتہ شاید یہ صدی اس دنیا کی آخری صدی ہو، کیونکہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیان کردہ پیش گوئیاں کافی حد تک پوری ہو چکی ہیں، جن میں اب بڑی اور فائنل پیش گوئیاں ہونا باقی ہیں۔
उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस का आपको पता चलता रहे। अगर जिंदगी रही तो एक और वीडियो के साथ इंशाअल्लाह हाजिर होंगे। अभी हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।